बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपको सब्जेक्ट से मिलवाना है, वो सब्जेक्ट जो इमरान खान के दौर में 1 रुपया पेट्रोल की कीमत ऊपर जाने पे पागलों की तरह चीखता था, चिल्लाता था, वो अब कहाँ है, उसके साथ क्या हो रहा है वो आपको बताते हैं। लेकिन नाजरीन, उससे पहले बगलोल पहले बोलता है कि मेरे पास वीडियोज हैं, ऑडियोज हैं। जब वो बात सामने आ जाती है तो फिर उसकी तरदीदें आना शुरू हो जाती हैं। आफ्ताब इकबाल साहब ने बड़े दबे अल्फाज में बड़े अच्छे तरीके से, डिसेंट तरीके से ये एक्सप्लेन कर दिया कि उसको अपनी गलती का एहसास हो गया है, जो बातें उसने की थी, और उसके मुताबिक जो उसने बातें की थी वो गुस्से में कर दी थी, उस वक्त निकल गई थी मुंह से। अब ये नहीं पता कि उस टाइम वो सेब के जूस के जेरे असर थे या सिर्फ गुस्सा था, ये हम नहीं कह सकते। लेकिन वो ये कहते हैं, दावा करते हैं आफ्ताब इकबाल साहब बदस्तूर कि मुझे तो कहा गया था कि तुम बता दो, क्योंकि इन्होंने तो पूछा था कि ये सारी बातें मैं कर दूं, तो कहा गया कर दो। अब या तो वो सेब के जूस के जेरे असर थे, ज्यादा सेब का जूस पी लिया था, और अगर वो नहीं था तो फिर जाहिर है कि गुस्सा ज्यादा था। दोनों सूरतों में जो चीज सामने आ रही है वो ये है, जज्बात में आके इतनी बड़ी बड़ी बातें कर दी। अब मैंने ये टॉपिक पे बात नहीं करनी थी, लेकिन इसलिए कर रहा हूं कि इतने बड़े ओहदे पे इतना अनस्टेबल बंदा हो। आपको याद होगा जब ये चीजें कोई भी सामने नहीं आई थी इसकी शख्सियत के बारे से, ना कोई बोल सकता था ना बता सकता था, तब मैंने बात की थी, आई थिंक अप्रैल के बाद या वीडियो में मैंने जिक्र किया था कि दिस मैन इज मेंटली अनस्टेबल, अनफिट टू कमांड एन आर्मी। मैंने तब ये कहा था। तारा ये बात बहुत सारे डॉट्स कनेक्ट करके मैंने कही थी। अब सामने आ रहा है कि वाकई ही ये बंदा ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है, और ये वही आउट ऑफ कंट्रोल होना था जिसकी वजह से इसने गुस्से में 25 मई पे पहले अवाम को मार पड़वाई, शहबाज गिल को मारा, आजम सवाती और अरशद शरीफ का जो हुआ, इमरान खान पे गोलियां, ये सब एक अनस्टेबल दिमाग रखने वाले का गुस्से में शदीद रिएक्शन आप कह सकते हैं। ज़ाहिर केयरफुल प्लानिंग और सब कुछ वो सारा अपनी जगह, लार्जर रजीम चेंज ऑपरेशन का गोल अपनी जगह, लेकिन इसका इसमें भी बड़ा किरदार होगा, क्योंकि बहुत सारे काम भोंडे अंदाज में किए गए हैं, परफेक्ट प्लानिंग से नहीं किए गए। अब इतने लोग इसमें फंस गए हैं इन सारे वेब में कि उनको सिर्फ बचाने के लिए पाकिस्तान को एक बार तबाह कर रहे हैं, वरना वो सारे रगड़े जाते हैं इसमें। तो मैंने सिर्फ इसलिए बात की है कि इमेजिन करें इन 6 सालों में इस मेंटली अनस्टेबल बंदे ने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाले कितने इस तरह के फैसले किए होंगे गुस्से में आके, जिसका उसे बाद में एहसास भी हुआ तो वो बदल नहीं रहा। शायद इमरान खान इसको जानते थे, इसको पता था कि ये किस किस्म का बंदा है। प्राइवेट महफिलों में ज़ाहिर है बंदा थोड़ा बहुत तो खुलता ही है, तो वो बार बार कहते थे कि गलती हो जाती है, कोई भी अक्ले कुल नहीं होता, तो गलती दुरुस्त कर लो। अब अगर जिस तरह ये गलती दुरुस्त कर ली है कि मैंने जो बातें की थी वो गुस्से में कर दी थी, आप डिलीट कर दें, वो भी गलती दुरुस्त हो सकती थी कि मुझे इमरान खान पे गुस्सा था, उस टाइम रजीम चेंज ऑपरेशन हो गया, अब ये मुल्क के लिए अच्छा साबित नहीं हुआ, इलेक्शन में जाते हैं और देखते हैं अवाम क्या फैसला करती। इमरान खान एक्सपेक्ट ये कर रहे थे, किससे पता था कि बंदा गद्दारी की भी तमाम हदें पार कर चुका है, ये तो किसी को नहीं पता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता अनफोल्ड हुआ कि किस तरह हुसैन हक्कानी भी हायर हुआ था, यहां से सब कुछ फीड किया जा रहा था, मरासला महज वहां से नहीं आया था बल्कि यहां से मवाद दिया गया था अमेरिका को, जिसकी वजह से अमेरिका भी इमरान खान से नाराज हुआ। तो ये सारा कुछ फिर बाद में अनफोल्ड हुआ तो समझ आया। इस खास ओहदे पे बैठने से पहले मैं समझता हूं कि इंडिपेंडेंट बोर्ड होना चाहिए जो मेंटल जायजा ले। जब तक वो रिपोर्ट ना दे कि ये बंदा स्टेबल भी है, ये बंदा हाई प्रेशर सिचुएशन में फैसले करने की अहलियत रखता है, तब तक इस ओहदे पे बंदे को नहीं आना चाहिए। जो भी 4-5 बंदों का नाम आए ना, क्योंकि ये बहुत फैसला कौन होता है पाकिस्तान में, उनका मेंटल हेल्थ चेकअप लाजमी होना चाहिए पाकिस्तान में। ये मैं मशवरा दे रहा हूं, इसको रूल्स का हिस्सा बना दें तो ज्यादा बेहतर है। प्राइम मिनिस्टर्स का भी ऐसा ही हो, मेंटल हेल्थ चेक होना चाहिए, वरना जो इस टाइम जोकर बैठा हुआ है, अगर मेंटल हेल्थ चेक हो जाता तो ये इस ओहदे पे बैठने के काबिल नहीं था। अब आते हैं अगली चीज की तरफ। पहले तो ये जरा सरप्राइज ले लें, जिनको 150 में पेट्रोल महंगा लग रहा था, आज पेट्रोल 272 का कर दिया गया है। रात को शबखून मारा गया है, 22 रुपए मजीद कीमत बढ़ा दी गई है, और डीजल हाई स्पीड 280 का हो गया है, और ये 300 की तरफ जा रहे हैं। अभी ब्रेंट की कीमत 81 है, अगर ये 90 तक भी चला गया, जबकि इमरान खान के दौर में ये 110 पे था ब्रेंट, तब भी 150 का मिल रहा था, तो अब अगर ये 100 की तरफ जाना शुरू हो गया तो आप 300 से ऊपर का फिर पेट्रोल जब लीटर डलवाएंगे तो आपको भी लग पता जाएगा। अब जिसकी 20-30 हजार रुपया इनकम है, 50 हजार भी इनकम है, वो कैसे गुजारा करेगा आप मुझे बताएं। वो खाएगा क्या, बिल क्या देगा, अपने मोटरसाइकिल में डलवाएगा क्या,
کوئی کسی کو پتا نہیں ہے. لوگ آلریڈی گاڑیوں سے موٹر سائیکلوں پہ آ گئے ہیں اور موٹر سائیکل بھی افورڈ کرنا مشکل ہو جائے گا پاکستان میں. ایسے میں جب یہ ملک کی صورتحال ہے, وہ لوگ جو پل پل کی خبریں دیتے تھے پیٹرول مہنگا ہو گیا, ڈیزل مہنگا ہو گیا, جنوری 2022 میں جب عمران خان کی حکومت تھی 3 روپے قیمت بڑھی, پیٹرول بم گر جاتا تھا. تباہی کر دی عمران خان نے, غریب لٹ گیا, مڈل کلاس ختم ہو گئی کہا جاتا تھا. جبکہ عمران خان پاکستان کے 75 سالوں میں وہ پہلا حکمران ہے جس میں سب سے زیادہ نچلا طبقہ مڈل کلاس میں داخل ہوا ہے. یہ تاریخ میں ایسا نہیں ہوا. سب سے زیادہ لوور کلاس طبقہ مڈل کلاس میں داخل ہوا ہے, کیونکہ اپلفٹ کیا گیا ہے لوگوں کو صحت کارڈ جیسی چیزیں دے کر, پھر انہیں فائنینشل سپورٹ دے کر, معیشت کو چلا کے. یہ جو کنسٹرکشن انڈسٹری تیزی سے چلی تھی کورونا کے بعد, یہ مجبوری تھی. حالانکہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے, ہمیں زرعی زمینوں کی ضرورت ہے جہاں ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی ہیں, لیکن اس ٹائم کورونا کے بعد لوگوں کو بھوک ننگ سے بچانے کے لیے کنسٹرکشن انڈسٹری کو تیز کرنا ضروری تھا. وہ کیا, لوگوں کو نوکریاں ملیں, مزید برسر روزگار ہوئے 3.5 سالوں میں. سو اپلفٹ ہوئے لوگ, باہر بھی گئے لوگ اپنے کام کرنے کے لیے عرب ممالک میں, وہاں سے پیسے بھیجتے ہیں, وہ نارمل روٹین ہے. اس سال ذرا زیادہ لوگ ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں, جو خاص طور پہ پڑھا لکھا طبقہ تھا جو یہاں کچھ کر سکتا تھا کنٹریبیوٹ, وہ چلا گیا, لیکن لوگ اپلفٹ ہو رہے تھے. اب سوال یہ ہے کہ یہ جو سارے لوگ اس ٹائم بولا کرتے تھے یہ اب کہاں گئے ہیں؟ تو میں آپ کو ذرا ایک ڈیمو دینا چاہتا ہوں. ڈیمو سے بات سمجھ آ جاتی ہے لوگوں کو. ناظرین, سبجیکٹ گنگا ہو چکا ہے, بہرا ہو چکا ہے, اندھا ہو چکا ہے. نہ اس پہ مہنگائی کا کوئی اثر ہوتا ہے, نہ اس پہ بے روزگاری کا کوئی اثر ہوتا ہے, نہ اب اسے 20-30 ہزار تنخواہ والے غریب کی فکر رہ گئی ہے, نہ اسے اب پر کیپٹا انکم کی فکر رہ گئی ہے. سبجیکٹ کچھ بھی محسوس نہیں کر سکتا. سبجیکٹ دنیا کی زندگی سے بیزار ہو چکا ہے. سبجیکٹ کہتا ہے کہ سکون صرف قبر میں ملتا ہے. سبجیکٹ نے یہ تسلیم کر لیا ہے. اس لیے سبجیکٹ اب 150 کا پیٹرول بھول چکا ہے اور اب وہ 280 کو بھی قبول کر چکا ہے. سبجیکٹ کہتا ہے کہ مجھے کھانے کو روٹی بھی نہ ملے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. سبجیکٹ کو اب ان سے بھی گالیاں پڑتی ہیں کہ جن کو تم لے کر آئے تھے, جن کی تم سپورٹ کرتے تھے, انہوں نے تو ہمارا برکس نکال کے رکھ دیا ہے. غربت ختم کرنے آئے تھے, غریب ختم کر دیے. مہنگائی ختم کرنے آئے تھے, پورے ملک میں مہنگائی کے سارے ریکارڈ توڑ دیے. پیٹرول ڈیزل 75 سال کی تاریخ میں سب سے اوپر ہے, لیکن سبجیکٹ کو کچھ محسوس نہیں ہوتا. ناظرین, سبجیکٹ کا علاج کرنے کی کوشش جاری ہے اور جلد انشاءاللہ تسلی بخش علاج سبجیکٹ کا کیا جائے گا. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے یہ جو لوگ ہیں جو فکری بددیانت, میں آپ کو 4 سال سے کہہ رہا تھا, 5 سال سے, کہ ہمیں سب سے بڑا مسئلہ ان فکری بددیانتوں سے ہے. یہ اگر حق پہ کھڑے ہو جاتے, نہ مارشل لا لگتا, نہ رجیم چینج آپریشن ہوتا, نہ اس کے بعد یہ بروٹیلٹیز ہوتی. پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جو ہو رہی ہیں ابھی تک وہ ہوتی, نہ شہباز گل کو ننگا کیا جاتا, نہ آدم سواتی سے وہ ہوتا, ارشد شریف آج کم از کم ان کے ساتھ یہ بروٹل قسم کا نہ ہوتا جو کیا گیا, جو عمران خان کے ساتھ کیا, یہ کچھ بھی نہ ہوتا اگر یہ صرف فکری بددیانت لوگ یہ جو کام کر رہے ہیں یہ چھوڑ دیتے. لیکن کیا کریں کہ سبجیکٹ کومے میں چلا گیا ہے, کچھ محسوس نہیں کرتا, غیرت تک مر چکی ہے سبجیکٹ کی. مسئلہ یہ ہے, دعا کریں کہ کسی طرح یہ سبجیکٹ ہوش میں آ جائے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک اب سب کا حامی و ناصر ہو. اب سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.